अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। अवलम यहदि लिल्लज़ीना यरिसूनल अर्द मिन बअदि अहलिहा अल्लौ नशा मिन बअदि अहलिहा अल्लौ नशाउ असबनाहुम बिजुनूबिहिम वनत्बअु अला कुलूबिहिम फहुम ला यस्मऊन। तिल्कल क़ुरा नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइहा वलक़द जाअतहुम रुसुलुहुम बिलबय्यिनात फमा कानू लियुमिनू बिमा कज़्ज़बू मिन क़ब्ल कज़ालिका यत्बअुल्लाहु अला क़ुलूबिल काफ़िरीन वमा वजदना लिअक्सरिहिम मिन अहद वइन वजदना अक्सरहुम लफ़ासिक़ीन। सुम्मा बअसना मिन बअदिहिम मूसा बिआयातिना इला फ़िरऔन व मलइही फ़ज़लमू बिहा फ़न्ज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुफ़्सिदीन। वक़ाल मूसा या फ़िरऔन इन्नी रसूलुम मिर रब्बिल आलमीन हक़ीक़ुन अला अल्ला अक़ूल अलल्लाहि इल्लल हक़ क़द जिअतुकुम बिबय्यिनतिम मिन रब्बिकुम फ़अरसिल मइय बनी इस्राईल। क़ाल इन कुन्त जिअत बिआयतिन फ़अति बिहा इन कुन्त मिनस्सादिक़ीन। फ़अल्क़ा असाहु फ़इज़ा हिय सुअबानुम मुबीनुन वनज़अ यदहु फ़इज़ा हिय बैज़ाउ लिन्नाज़िरीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और क्या वो जो ज़मीन के मालिकों के बाद उसके वारिस हुए, उन्हें इतनी हिदायत न मिली कि हम चाहें तो उन्हें उनके गुनाहों पर आफत पहुँचाएँ, और हम उनके दिलों पर मुहर करते हैं कि वो कुछ नहीं सुनते। ये बस्तियां हैं जिनके अहवाल हम तुम्हें सुनाते हैं, और बेशक उनके पास उनके रसूल रोशन दलीलें लेकर आए तो वो इस काबिल ना हुए कि वो उस पर ईमान लाते,
جسے پہلے جھٹلا چکے تھے، اللہ یوں ہی چھاپ یعنی مہر لگا دیتا ہے کافروں کے دلوں پر، اور ان میں اکثر کو ہم نے قول کا سچا نہ پایا، اور ضرور ان میں اکثر کو بے حکم ہی پایا۔ پھر ان کے بعد ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف بھیجا، تو انہوں نے ان نشانیوں پر زیادتی کی، تو دیکھو کیسا انجام ہوا مفسدوں کا۔ اور موسیٰ نے کہا، اے فرعون، میں پروردگار عالم کا رسول ہوں، مجھے سزاوار ہے کہ اللہ پر نہ کہوں مگر سچی بات۔ میں تم سب کے پاس تمہارے رب کی طرف سے نشانی لے کر آیا ہوں، تو بنی اسرائیل کو میرے ساتھ چھوڑ دے۔ بولا، اگر تم کوئی نشانی لے کر آئے ہو تو لاؤ اگر سچے ہو۔ تو موسیٰ نے اپنا عصا ڈال دیا، وہ فوراً ایک ظاہر اژدہا ہو گیا، اور اپنا ہاتھ گریبان میں ڈال کر نکالا تو وہ دیکھنے والوں کے سامنے جگمگانے لگا۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 100 سے 108 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔